साहिब इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वला आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पीछे जाओ। आइए हज़रात, ये रुक जाओ। आक़ाए बच्चों पीछे चले जाओ, पीछे। और जो बाकी जो खड़े हैं वो आगे जाओ कुर्सी पे। आइए हज़रात, आक़ाए नामदार, मदीने के ताजदार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार की बारगाह अक़ीदत में झूम झूम कर दरूद पाक का नजराना पेश करे। पढ़िए बाबा से बुलंद अल्लाह रब्बुल मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु बदु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। रह के फाकों में फकीरों को खिलाने वाले, रह के फाकों में फकीरों को खिलाने वाले, ऐसे होते हैं मोहम्मद के घराने वाले। रह के फाकों में फकीरों को खिलाने वाले, ऐसे होते हैं मोहम्मद के घराने वाले। और ये एहसान तेरा मैं हश्र तक न भूलूंगा, रास्ता मुझको मदीने का दिखाने वाले, रास्ता मुझको मदीने का दिखाने वाले, रास्ता मुझको मदीने का दिखाने वाले। और मेरे आका मुझे मदीने में बुलाकर अता कर दे, मेरे आका मुझको मदीने में बुलाकर अता कर दे। मेरे हक में मेरे ताजू शरिया दुआ कर दे। क्या खूब लिखा है ताजू शरिया ने नात में, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे। कि असगर अली मियाँ की शान, अरे बाप रे बाप, कि अकबर मियाँ की शान, अरे बाप रे बाप, कि जुल्फिकार मियाँ की शान, अरे बाप रे बाप, कि नचदी हो बेटे परेशान, अरे बाप रे बाप, कि नचदी हो बेटे परेशान, अरे बाप रे बाप। कि जब भूरे मियाँ को देखा, कि भूरे मियाँ को देखा तो दुश्मन भी कह उठे कैसा है खानदान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, जश्ने गौसुल वरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, वाह जिंदाबाद जिंदाबाद। कि मुल्के चीन हो तो मुल्के रूस मिलेगा, कि मुल्के चीन हो तो मुल्के रूस मिलेगा, कि मशीन में अगर फल हो तो जूस मिलेगा। वो कहीं का भी मुल्क हो मेरा ये दावा है, मेरे प्यारे आका का जुलूस निकलेगा, मेरे प्यारे आका का जुलूस निकलेगा। कुछ लोग कहते हैं आला हज़रत है तो शेर उनके नहीं कि हमें इश्क कदर से जिसने दिया, हमें इश्क कदर जिसने दिया, खुदा का वो मकबूल बंदा रजा है। हमें इश्क कदर जिसने दिया, खुदा का वो मकबूल बंदा रजा है। उस पे मेरे मुस्तफा की अता है, जो अहमद रजा आला हज़रत बना है। वो तकबे में फतवे में सबसे जुदा है। रजा मेरे आका का एक मौजिज़ा है। किसी ने बयां की हो तौसीफ जैसे, रजा ने बयां की है तारीफ जैसे। बहुत से उलूमों का मालिक रजा है, वो यूं ही नहीं आला हज़रत बना है। अरे मुनकरो उसका मेयार देखो, फकत इल्म का फकत किरदार देखो। वो खुशबू से सैयद को पहचानता था, वो अकबर भी सादात की जानता था। दिलों में मोहम्मद की उल्फत बसाया, उसी ने सहारा दिया हम सुन्नियों को। रजा अहले सुन्नत की बुनियाद है, जो उससे चले समझे बर्बाद है। बगैर अबू दाना रहेगा सुन्नी, रजा के नहीं जाने दे देगा सुन्नी। और हम सब रजा के, रजा है हमारा, लगेगा यही आला हज़रत का नारा। क्यों मेरा ख्याल तलाश करता है, बरेली शहर का नक्शा तलाश करता है। और ये सारे मुफ्ती ढूंढते हैं हवाले को, मगर हवाला मेरे रजा को तलाश करता है, हवाला मेरे रजा को तलाश करता है, हवाला मेरे रजा को तलाश करता है। कुछ लोग कहते तुम आला हज़रत को इतना क्यों मानते हो, तो सुनो कान खोल कर, इस दुनिया में बहुत से कलमकार आए। किसी ने बुलबुल के ऊपर लिखा, किसी ने मैना के ऊपर लिखा, किसी ने जुगनू के ऊपर लिखा। लेकिन कसम खुदा की, जब इमाम अहमद रजा खान 5 अप्रैल भी रहमत व रिज़वान का कलम उठा, तो किसी दुनियादार के ऊपर नहीं बल्कि मदीने के ताजदार के ऊपर उठा। क्या फरमाते हैं आला हज़रत, या
یا رسول اللہ تمہیں جانا تمہیں مانا نہ رکھا خیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان مچل کے بولتے سبحان اللہ اور مچل کے بولے یا رسول اللہ اور مچل کے بولے لبیک یا رسول اللہ جب امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت و رضوان کا قلم اٹھا تو ارشاد فرمایا سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی قلب سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی جب امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت و رضوان کا قلم اٹھا تو ارشاد فرمایا یقین و مقا تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے تو جہاں تمہارے لیے ہمارے جہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہے منہ میں زباں تمہارے لیے جب امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت و رضوان کا قلم اٹھا تو ارشاد فرمایا کس طرف اٹھ گئی تم میں تم آ گیا اس چہرے نزاکت پہ لاکھوں سلام جب امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت و رضوان کا قلم اٹھا تو ارشاد فرمایا یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے وہ برستا نہیں دیکھے کہ ابرے رحمت مگر بدوں پر بھی برسا دے برسانے بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے جشن عالم سے چھپ جانے والے میرے جشن عالم سے چھپ جانے والے وہ کچھ لوگ ہماری جماعت میں ایسے ہیں جو کہتے ہیں مسلک اعلیٰ حضرت کیا ہے بتائیں ایمانداری کے ساتھ جب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر حملہ ہوا تو پوری دنیا میں قلم کس نے اٹھایا بتائیں ایمانداری کے ساتھ جب ناموس رسالت کے اوپر حملہ ہوا تو ناموس رسالت کی حفاظت کے لیے پوری دنیا میں قلم کس نے اٹھایا بتائیں ایمانداری کے ساتھ جب اولیاء کرام پر حملہ ہوا تو اولیاء کرام کی حفاظت کے لیے پوری دنیا میں قلم کس نے اٹھایا بتائیں ایمانداری کے ساتھ جب مسجدوں پر حملہ ہوا تو پوری دنیا میں قلم کس نے اٹھایا بتائیں ایمانداری کے ساتھ جو خانقاہ پر حملہ ہوا تو پوری دنیا میں قلم کس نے اٹھایا تو سب کے لوگوں پر ایک نام آتا ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد الدین و ملت میں اعلیٰ حضرت نے اٹھایا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد الدین و ملت القاری المفتی العالم المحدث ہم سنیت کی جان مذہب اسلام کی پہچان اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے اہل نور تیرا سب گھرانہ نور کا تو ہے اہل نور تیرا سب گھرانہ نور کا وہ تاج والے دیکھ کر تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹا ہے باڑا نور کا آپ لوگ سید کا حال نہ چومے کہ اس کے نسل کی فضیلت کم ہو جائے گی آپ سید کی تعظیم کے لیے کھڑے نہ ہو کہ اس کے وقار میں کچھ کمی آ جائے گی آپ سید کی عزت نہ کرے کہ سید کی عزت کم ہو جائے گی ارے آپ کے دینے سے سیدوں کی عزت نہیں ہے یہ فاطمہ زہرا کی نسبت کا احسان ہے اور یہ اللہ کا فضل ہے 8 سال پڑھنے سے عالم بنتے اور پڑھے تو مفتی بنتے 4-5 سال پڑھنے سے قاری بنتے مگر زندگی بھر پڑھ کے بھی سید نہیں بن سکتے سید محنت سے نہیں سید کرم سے بنتے ہیں اور اللہ کا فضل ہوتا ہے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء وہ جسے چاہے زہرا کے خاندان میں پیدا کرتے وہ جسے چاہے صدیق اکبر کے خاندان میں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت حضرت علامہ مفتی مدثر صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ والا سے شان فرماتے ہیں جس سے اور جنت سے کیا مطلب اے وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ابھی تو سید حسین بقائی میدان میں اترے ہیں تو نیم رافضیوں کو بنا کی جگہ نہیں مل رہی جسی شہزادہ ہے تاج الشریعہ حضور قائد ملت میدان میں اتریں گے ان نیم رافضیوں کو اپنی اوقات کا پتہ چلتا تبھی تو سید حسین بقائی نے کیا خوب کہا تھا مسلک اعلیٰ حضرت کتابوں سے سمجھو گے تو کتابوں سے سمجھائیں گے اور جھوٹوں سے سمجھو گے تو جھوٹوں سے سمجھو گے ضرور اور وہابیت اور دیوبندیت سے زیادہ خطرناک ہے
जो नीम राक्षस को फैलाते हैं, चाहे वो सहगुल्ली रामपुर का क्यों ना हो, चाहे वो सहगुल्ली बिलासपुर का क्यों ना हो, चाहे वो सहगुल्ली रिच्छा का क्यों ना हो, चाहे वो सहगुल्ली बहेड़ी का क्यों ना हो, चाहे वो सहगुल्ली बरेली का क्यों ना हो, कहीं का भी सहगुल्ली हो, मुर्शिद सरकार ताजु शरिया इरशाद फरमाते हैं सुलह नबी का नहीं सुन्नी हो, सुन्नी मुस्लिम है सच्चा नबी के लिए। वाह सुन्नी मुस्लिम है सच्चा नबी के लिए, सुन्नी मुस्लिम है सच्चा नबी के लिए। हम ये मौलाई मौलाई करते हैं कि हमसे बड़ा कोई मौलाई है? अल्हम्दुलिल्लाह हम मौलाई कायनात की औलाद हैं। हम उन पीरों को, उन सैयदों को नहीं मानते हैं जो इमली और अरबी दौलत पर बिककर अहले बैत और अमीर माफिया की शान में गुस्ताखी करे। अरे हम तो वो सैयद हैं जो अपनी खानकाह से ये पैगाम पहुंचाते हैं, अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असाबे रसूल नज्म है और नाम मैं कहता हूँ उन खुतबा को, उन पीरों को अपने इजलास में बुलाए जो नबी के भी वफादार हो और नबी के सहाबा के भी वफादार हो। सिर्फ मौलाई मौलाई का नारा न लगाते हो, बल्कि सिद्दीक की सदाकत का भी नारा लगाते हो, फारूक की अदालत के भी नारा लगाते हो, उस्मान की सदाकत का भी नारा लगाते हो, फिर मौलाई का नारा लगाते हो। सिर्फ मौलाई मौलाई करने से काम नहीं चलेगा। और ये आला हजरत में जो आला लगा है, हम बरेल भी से उसे आले से आला कहने में किसको तकलीफ हुई, किसका टेम्परेचर बढ़ा, याद रखना ये आला उसी को हजम होता है। इमाम अहमद रजा को वही आला जानता है, वही आला पहचानता है कि जिसकी रगों में आला नस्ल का खून होता है। खून आला, सहन आला, खून आला, मिजाज आली। जब बस दुनिया में ये पैगाम देगा या रसूल अल्लाह तुम्हें जाना, तुम्हें माना, नारे कागज लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान, सुभान अल्लाह, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान है। और उनमें और हम में सिर्फ फर्क एक हर्फ का है। तुमने हुसैन को माना, हमने हुसैन की मानी। तुमने हुसैन को माना, तुम गुमराह हो गए, हमने हुसैन की मानी। हम मसलक के आला हज़रत तक पहुंच गए। और आला हज़रत समझना कोई आम बात नहीं है। जहाँ से राबती फिक्र खत्म होती है, वहाँ से आला हज़रत फिक्र शुरू होती है। आला से शाह फरमाते हैं तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, ए वहाबी दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की। वो हवा का मौसम बता रहा है, आका जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं। हवा का मौसम बता रहा है, आका जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं। सवारी तैबा से चल चुकी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। सवारी तैबा से चल चुकी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। आमना तेरी लाल के जैसा अनोखा नहीं रहा, आमना तेरी लाल के जैसा अनोखा नहीं रहा, मेरे नबी के जैसा अनोखा नहीं रहा। जिसकी नजर में गुम्मते खसरा नहीं रहा, और जिस पे निगाह डाल दी जिंदा नहीं रहा। वो फाके बहुत हुए, फाके बहुत हुए अबू तालिब के घर, मगर अली की दौर में कोई भूखा नहीं रहा, अली की दौर में कोई भूखा नहीं रहा। अली के लाडले फातिमा के लाल देते हैं, बगैर मांगे झोली में डाल देते हैं। और क्यों न होगी कंपनी ब्रांडेज अपनी, हसन हुसैन मदीने का माल देते हैं, हसन हुसैन मदीने का माल देते हैं। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, जमाने में जो बट्टी है वो दौलत सैयदों की है, जमाने में जो बट्टी है वो दौलत सैयदों की है, जमाने में जो चलती है वो इमामत सैयदों की है, जमाने में जो चलती है वो इमामत सैयदों की है, जमाने में जो चलती है वो इमामत सैयदों की है। कि मांगने से पहले मिल गया कि ये सैयदों के दर की बात है, मांगने से पहले मिल गया ये सैयदों के दर की बात है, मांगने से पहले मिल गया ये सैयदों की दर की बात है। अली के लाडले फातिमा के लाल देते हैं, अरे बगैर मांगे तो झोली में डाल देते हैं।
اور کیوں نہ ہوگی کمپنی برانڈیج اپنی. ارے حسن حسین تو مدینے کا مال دیتے ہیں, حسن حسین مدینے کا مال دیتے ہیں, حسن حسین مدینے کا مال دیتے ہیں, حسن حسین مدینے کا مال دیتے ہیں. اور میں ایک بار کے نخلوں کی سرزمین پر میں دیکھا نخلوں کی سرزمین پر لوگ صبح چہل قدمی مچا رہے ہیں. میں نے کہا نخلوں والو یہاں پر صبح چہل قدمی کو مچائی جا رہی ہے. بولے ادنان میاں یہاں کی صبح بہت عالی ہے. پہنچ گیا ممبئی افلاطون کی دکان پر, میں نے دیکھا افلاطون کی دکان پر اتنی بھیڑ لگی ہے. میں نے کہا ممبئی والو افلاطون کی دکان پر اتنی بھیڑ کیوں لگی ہے؟ بولے ادنان میاں یہاں کی افلاطون بہت عالی ہے. پہنچ گیا آگرہ تاج محل کے اندر, میں نے دیکھا تاج محل کے اندر اتنی بھیڑ لگی ہے. میں نے کہا آگرہ والو اب تاج محل کے اندر اتنی بھیڑ کیوں لگی ہے؟ بولے ادنان میاں یہاں کا تاج محل بہت اعلیٰ ہے. پہنچ گیا مراد آباد, میں نے دیکھا مراد آباد میں لوگ پتو یوز کرتے ہیں. میں نے کہا مراد آباد پالو اتنا پتو کیوں یوز کرا جاتا ہے؟ بولے ادنان میاں یہاں کا پیتل بہت اعلیٰ ہے. میں پہنچ گیا بریلی اعلیٰ حضرت کی چوکھٹ کو چوما. میں نے کہا اعلیٰ حضرت, وہ کہتا ہے نخلوں کی سواد بہت عالی ہے, وہ کہتا ہے مراد آباد کا پیتل بہت اعلیٰ ہے, وہ کہتا ہے ممبئی کی افلاطون بہت عالی ہے, وہ کہتا ہے آگرہ کا تاج محل بہت اعلیٰ ہے. آپ ہی بتائیں کیا اعلیٰ ہے؟ تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت بریلی کی سرزمین سے پکار اٹھتے ہیں سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارے نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارے نبی, دونوں عالم کا دولہ ہمارے نبی, قلب سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارے نبی. اور سارے اچھوں میں اچھا سمجھے جسے اچھے اچھا ہمارے نبی. اور فضل رب العلا اور کیا چاہیے؟ ارے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے؟ ارے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے. ارے بھر کے جھولی میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے؟ بھر کے جھولی میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے؟ اعلیٰ حضرت شاد فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. چاند ہے تو جہان کی, چاند ہو تو جہان ہے. مصطفیٰ نہ تھے تو آسمان کا شامیانہ نہ تھا, مصطفیٰ نہ تھے ستاروں کا قمہ نہ تھا, مصطفیٰ نہ تھے رات کی سیاہی بھی نہ تھی, مصطفیٰ نہ تھے دن کا اجالا نہ تھا, مصطفیٰ نہ تھے موتیوں میں چمک چمک بچوں کی کھڑک نہ تھی, مصطفیٰ نہ تھے تو انسان کی دل کی دھڑکن نہ تھی, مصطفیٰ نہ تھے تو موتیوں میں چمک چمک بچوں کی کھڑک نہ تھی. وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, یعنی مصطفیٰ نہ ہو تو آسمان کا شامیانہ بھی ختم, مصطفیٰ نہ ہو تو زمین کا فرش بھی ختم, مصطفیٰ نہ ہو آفتاب و مہتاب کی تسلی بھی ختم, مصطفیٰ نہ ہو تو ستاروں کا قمہ بھی ختم, مصطفیٰ نہ ہو تو رات کی سیاہی بھی ختم, مصطفیٰ نہ ہو تو دن کا اجالا بھی ختم, مصطفیٰ نہ ہو تو انسان کے دل کی دھڑکن بھی ختم. اور سربر کہوں مالکو مولا کہوں تجھے باقی خلیل کا بولے زیبا کہوں تجھے آخر رضا نے اس میں ختم سکندے کر دیا. خالد کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے, خالد کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. موجود ہے زمین کا فرش نظر آ رہا ہے, آپ مصطفیٰ موجود ہیں تو آسمان کا شامیانہ نظر آ رہا ہے, آپ مصطفیٰ موجود ہیں تو رات کی سیاہی بھی نظر آ رہی ہے, آپ مصطفیٰ موجود ہیں تو دن کا اجالا نظر آ رہا ہے, آپ مصطفیٰ موجود ہیں تو انسان کی دل کی دھڑکن نظر آ رہی ہے.